मेरा भाई लेडीज टेलर था। औरतों के कपड़ों में कुछ ऐसा रख देता कि औरतें खुश होकर उसे 10,000 रुपए दे जाती। भाई दिन ब दिन अमीर होता जा रहा था। उसकी दुकान के बाहर जवान लड़कियों की लाइन लगी रहती। मैं ये देखकर बहुत परेशान होती कि औरतें मेरे भाई से बहुत खुश रहती हैं। मुझे अपने भाई पर शक हुआ तो एक दिन रात जाने के लिए बुर्का पहनकर दुकान पर गई तो चीख निकल गई, क्योंकि वहाँ भाई तो। मेरा नाम शाजिया है। मैं हैरान थी कि मेरे भैया जो के बहुत कामचोर थे, आज वो सबसे ज़्यादा मेहनती बन गए थे और इनकी कमाई से हमारे घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। ऐसा भी क्या ख़ास था मेरे भैया के अंदर जो और किसी के पास नहीं था। मेरे भैया कपड़े सिया करते थे। वो जेंट्स और लेडीज़ दोनों के ही कपड़े सीते थे। हमारे मोहल्ले के भी सारे लोग अब मार्केट में जाकर मेरे भैया की दुकान पर इनको ही कपड़े सिलने के लिए देकर आते थे। जब मेरे पापा थे, मोहल्ले के लोग तो इन्हें भी कितने कपड़े नहीं दिया करते थे जितने कि मेरे भैया को अब देने लगे थे। हालांकि मेरे पापा भैया से भी ज़्यादा अच्छे टेलर थे। भैया ने तो सिर्फ पापा से थोड़ा सा ही काम सीखा हुआ था। आखिर ऐसा क्या था जो सारे लोग मेरे भैया से ही कपड़े सिलवाने लगे थे और भैया के पास इतने ढेर सारे पैसे आने लगे थे। मुझे ये बात हजम नहीं हो रही थी। मैं इस बात का पता लगाने के लिए अपने भैया के पीछे हाथ धोकर पड़ी थी कि आखिर जान सकूं कि मेरे भैया ऐसा क्या करते हैं। मैंने इस बात की तह तक पहुंचने के लिए एक दिन एक प्लान बनाया। जब बात खुलकर मेरे सामने आई तो मेरे होश उड़ चुके थे और मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। फिर मुझे अफसोस भी हुआ कि मुझे ये सब कुछ नहीं करना चाहिए था, क्योंकि अब मुसीबत मेरे सर पर नाच रही थी और वो भी बहुत बड़ी, क्योंकि मेरे भैया लोगों के कपड़े सिया करते थे और हमारे मोहल्ले के सारे लोगों के साथ उनकी अच्छी बातचीत हो गई थी। हमारे मोहल्ले के लोग मोहल्ले के ही दर्जियों को छोड़कर हमारे शहर में बनी हुई मार्केट के अंदर जाकर भैया से कपड़े सिलवाते थे। हालांकि जो हमारे मोहल्ले में टेलर्स थे वो भी अच्छे कपड़े सिया करते थे। ये तो हमारे लिए अच्छी बात होनी थी। मेरे भैया का इतना अच्छा काम चल रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे कुछ गड़बड़ लग रही थी। इसलिए मैं उनकी जासूसी करने लगी थी, क्योंकि कहते हैं कि ना हर इंसान को सिर्फ आम से ही मतलब नहीं होता, गुठलियाँ गिनने का भी शौक होता है। यही हाल मेरा भी था। हम 4 बहन भाई थे। मैं अपने भाइयों में सबसे छोटी थी। हमारे पापा नहीं थे। हमारे घर की सारी फैमिली जिम्मेदारी मेरे बड़े भैया के कंधों पर थी, लेकिन मेरे बड़े भैया तो जिस काम में भी हाथ डालते उन्हें हमेशा के लिए ही नुकसान हुआ था। न जाने उनकी किस्मत में क्या लिखा हुआ था। अम्मी भी उनसे बहुत तंग आ चुकी थी, क्योंकि घर के हालात दिन ब दिन बिगड़ते चले जा रहे थे। हमारे घर के हालात शुरू से ही ऐसे थे, क्योंकि मेरे पापा बहुत मेहनती आदमी थे और बड़ी मेहनत से उन्होंने अपना ये घर चलाया था। हमें किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं होने दी। उन्होंने हमको पढ़ाया लिखाया भी था और बड़े भैया ने तो पढ़ने की बहुत कोशिश भी की, लेकिन वो 5 जमात से ज़्यादा नहीं पढ़े। मैंने मैट्रिक किया हुआ था और मेरे दोनों भैया ने भी मैट्रिक ही किया था। मेरे बड़े भैया का नाम असद और दूसरे का नाम अली। छोटे वाले भैया का नाम अहमद था। असद भैया जब भी कहीं जाते और किसी काम करने की कोशिश करते तो इनसे मेहनत नहीं हो पाती थी। आज के ज़माने में हर काम ही मेहनत से होता है, बिना मेहनत से कोई काम नहीं हो सकता। लेकिन ये बात मेरे भैया की समझ नहीं आती थी। हम लोग इन्हें समझा समझा कर तंग आ चुके थे। अली और अहमद भैया नौकरी करते थे। इन्हें तो थोड़े बहुत पैसे मिल जाते थे जिससे हमारे घर का गुजारा चल रहा था। जिनकी बस ठीक ठाक ही गुजर रही थी, लेकिन वो मज़ा नहीं था जो पापा के साथ आया करता था। पैसों की तो कोई बात ही नहीं थी लेकिन मेरी अम्मी को फिक्र ये थी कि मेरे भैया सबसे बड़े हैं और अम्मी को उनकी शादी की भी फिक्र थी। आज के ज़माने में तो लड़की वाले अपनी बेटी के लिए सिर्फ लड़का ही नहीं देखते, बल्कि लड़के का घर बार हर चीज़ ही ध्यान से देते हैं। आखिर इन्हें अपनी बेटी सारी जिंदगी के लिए देनी होती है। सबसे ज़्यादा फिक्र तो हमें इस बात की सता रही थी कि आखिर भैया की शादी कैसे होगी, इन्हें रिश्ता कैसे मिलेगा। लेकिन शायद वो हमारी बात को समझ नहीं पा रहे थे। मेरा भैया अब दिन ब दिन अजीब से होते चले जा रहे थे। अम्मी हमेशा उन्हें यही ताना मारती थी कि तेरी शादी कैसे होगी, तुझे कोई बेटी कैसे देगा, तुझे मेहनत करनी होगी, अपने घर को संभालना होगा, तभी तो तेरी शादी हम भरोसे के साथ कर सकेंगे। हम किसी दूसरे की बेटी को अपने घर में लाकर उसकी ज़िंदगी तबाह नहीं करना चाहते। भैया माँ की बात सुनकर हमेशा उन पर गुस्सा किया करते थे। वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो चुके थे, क्योंकि उन्हें कहीं नौकरी नहीं मिल रही थी। अगर कहीं नौकरी मिल भी जाती तो वहाँ पर मेहनत का काम उनसे नहीं हो पाता था। मेरे पापा टेलर थे। जब वो जिंदा थे तो उनकी दुकान थी जिस पर वो सिलाई का काम किया करते थे। वो दुकान उन्होंने मार्केट के अंदर खोली हुई थी, जहाँ पर उनकी अच्छी खासी कमाई हो जाती थी। वो लेडीज़ कपड़े सिया करते थे। पापा कितने पैसे आते थे कि जिससे हमारा गुजारा आसानी से हो जाता था। लेकिन अल्लाह का शुक्र था, पापा ने हमें किसी भी किस्म की कमी नहीं होने दी थी और दिन रात सिलाई किया करते थे। हमारे मोहल्ले के लोगों को पता था कि हमारे पापा एक अच्छे टेलर हैं, फिर भी वो लोग उनसे कपड़े नहीं सिलवाते थे। कोई एक दो ही पड़ोसी थे
जो मेरे पापा को कपड़े दिया करते थे। लेकिन मेरे पापा की सबसे ज़्यादा कमाई मार्केट में ही होती थी, क्योंकि वहाँ पर लोग मार्केट के बहाने से खरीदने के बाद ही टेलर को सिलने के लिए दिया करते थे। जब से पापा की मौत हुई थी, हमारे घर के हालात बदल कर रह गए थे, क्योंकि मेरे पापा को यरकान जैसी बड़ी बीमारी थी। हमने उनका इलाज करवाने की बहुत कोशिश की, मगर मेरे पापा बच नहीं सके, क्योंकि उनकी बीमारी काफ़ी हद तक बढ़ चुकी थी। इन्हें शुरू ही से इलाज की ज़रूरत थी, लेकिन उन्होंने अपने ऊपर ध्यान नहीं दिया। यही लापरवाही करने की वजह से आज हमारे पापा हमारे साथ इस दुनिया में मौजूद नहीं है। मेरे पापा की मौत पर लोग मेरी अम्मी को सहारा दे रहे थे कि अल्लाह ने आपको 3 जवान बेटे दिए हैं, आपके घर के हालात के मिलकर ही संभाल लेंगे, फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। मेरे बड़े भैया तो ना तो ज़्यादा पढ़े लिखे थे और ना ही उनके हाथों में कोई हुनर था। छोटे भाइयों ने मैट्रिक पास कर लिया था, इसलिए वो छोटी सी दुकान पर हिसाब किताब का काम कर लिया करते थे, जहाँ पर इन्हें महीने के 10,000 रुपये मिल जाया करते थे, जिससे हमारे घर का गुजारा चल रहा था। जो पैसे हमारे पास जुड़े हुए थे वो आखिरी टाइम पर पापा के इलाज में खर्च हो चुके थे। अब हमारे पास कुछ जुड़ा हुआ नहीं था। अम्मी भी बहुत ज़्यादा तंग आ गई थी। हम बहन भाई में ज़्यादा फ़र्क नहीं था, हम सब एक दूसरे से सिर्फ 2-2 साल छोटे थे। सबसे ज़्यादा फिक्र अम्मी को मेरी हुआ करती थी, क्योंकि मैं जवान थी और खूबसूरत थी। अभी 16 साल की उम्र से ही मेरे लिए रिश्ते आने शुरू हो गए थे, लेकिन मेरी अम्मी अभी शादी नहीं करना चाहती थी, क्योंकि हमारे घर के हालात भी ठीक नहीं थे। और पहले तो मेरे बड़े भैया की ही शादी होनी थी। मोहल्ले के लोग ये बात जानते थे कि मेरे बड़े भैया कोई काम नहीं करते हैं, इसलिए भैया का रिश्ता तो इतनी आसानी से नहीं हो सकता था। अम्मी बड़ी परेशान थी कि वो अपने बेटे को किस तरह से समझाएं, पर क्या किया जाए। किसी जवान लड़के पर माँ बाप ज़बरदस्ती तो नहीं कर सकते। छोटा बच्चा होता तो उसे समझा दिया जाता, प्यार से, डांट से या मार से, लेकिन बड़े के साथ तो ऐसा नहीं किया जा सकता। फिलहाल ज़िंदगी इसी तरह से गुजर रही थी। भैया खाली हाथ घूम रहे थे। घर के हालात ज़्यादा बिगड़ जाने की वजह से अम्मी ने फैसला किया कि वो लोगों के घरों में जाकर काम करेंगी। इसलिए उन्होंने लोगों के घरों में नौकरी का काम करना शुरू कर दिया था। अली अहमद भैया ने इन्हें मना भी किया था, लेकिन खाली उनके पैसों से ही घर नहीं चल पा रहा था। और असद भैया को तो इस बात से कोई फ़र्क ही नहीं हो रहा था कि उनकी माँ लोगों के घरों में काम करने जाने लगी है। अम्मी काम करने चली जाती और इधर मैं घर के सारे काम संभाल लिया करती। हमारी ज़िंदगी बड़ी मुश्किल से गुजर रही थी। फिर एक दिन भैया ने अम्मी को बताया कि वो पापा की वही पुरानी वाली दुकान जो कि मेन मार्केट में थी, इसे दोबारा से किराए पर लेना चाहते हैं। अम्मी ने कहा कि तुम इस दुकान पर क्या करोगे, तुम अब हमें और ज़्यादा परेशानी में मत डालो, हम पहले ही से बहुत परेशान हैं। भैया ने उनसे कहा बस इन्हें थोड़े से पैसों की ज़रूरत है, क्योंकि वो दुकान मालिक को एडवांस देना चाहते हैं। अम्मी इनको पैसे देने पर तैयार नहीं हो रहे थे, क्योंकि भैया हर बार ही उनकी उम्मीदों पर खरे नहीं उतरते थे, और इनकी वजह से हमारे घर के हालात कितने ज़्यादा ख़राब हो गए थे, वो इस बात को समझने की कोशिश ही नहीं कर रहे थे। मगर अम्मी बार बार इनको समझा रही थी। भैया ने तो जिद बांध ली थी कि थोड़े से पैसे नहीं चाहिए, ताकि वो दुकान मालिक को एडवांस दे सके। अम्मी ने कहा था कि अगर तुम इस दुकान में क्या करोगे। भैया ने कहा कि मैं अपने पापा के काम को ही दोबारा से चलाना चाहता हूँ। हम सब लोगों को इनकी बात से बड़ी हैरानी हुई थी कि आखिर इन्हें कब से मेहनत करने का शौक जाग उठा था। भैया ने अम्मी को बहुत यकीन दिलाया था कि वो इस बार इन्हें ना उम्मीद नहीं करेंगे, वो मेहनत से कपड़े सिलाई किया करेंगे और पैसे उनके हाथ में लाकर रख दिया करेंगे। अम्मी ने जैसे तैसे बंदोबस्त करके भैया को एडवांस दुकान के पैसे दे दिए थे, लेकिन कहीं ना कहीं अम्मी का दिल भी परेशान हो रहा था कि कहीं उनके पैसे ज़ाया ना हो जाए। आखिरकार भैया पापा वाली पुरानी दुकान को दोबारा से किराए पर ले लिया था, और उस दुकान में उन्होंने दोबारा से टेलर का काम शुरू कर दिया था। भैया को दुकान खोले हुए 1 हफ्ता हो गया था, अभी तक वो घर में कुछ पैसे नहीं लाए थे। अम्मी को इन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगा था कि उन्होंने उनके पैसों को इस तरह से बर्बाद कर दिया। भैया सुबह को दुकान के लिए निकले थे और रात को ही मार्केट से घर वापस आते थे, लेकिन सिर्फ 1 ही हफ्ता गुजरा था। इसके बाद तो हमारे घर में वारे न्यारे होने लगे थे। भैया जब रात को दुकान बंद करके घर वापस आते तो बहुत सारे फल लेकर आते थे, और इनके पास बहुत सारे पैसे भी होते थे। ये सब कुछ हमें बड़ा हैरान कर देने वाला था। अम्मी ने भैया से पूछा कि आखिर ये पैसे कहाँ से आए हैं, तो भैया कहते कि दुकान खोलिए, सिलाई करता हूँ, ये सब उसी की ही कमाई है। लेकिन हम लोगों को भैया की बात पर यकीन नहीं आया था। मैं अम्मी को यही समझाया करती थी कि अब आपको भैया से क्या मसला है, अब आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। भैया मेहनत से कमाने लगे हैं, अब आहिस्ता आहिस्ता हमारे घर के हालात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन गड़बड़ तो मुझे भी लग रही थी। भैया हम सबको खर्चे के पैसे दिया करते थे, जब सब लोग ही बहुत ज़्यादा खुश थे। हमारे घर में राशन भरने लगा था, अब किसी चीज़ की कमी नहीं बची थी। दिन इसी तरह से गुजर रहे थे, बल्कि बहुत अच्छे गुजर रहे थे। भैया को इस तरह से मेहनत करते हुए देखकर हम सबको बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन मेरी अम्मी अभी भी खुश नहीं थी। उनको लग रहा था कि भैया सिलाई की आड़ में कुछ गलत काम कर रहे हैं। मेरे भैया कितने ही आलसी क्यों ना थे, लेकिन वो गलत नहीं हो सकते थे।
इस बात का मुझे पूरा भरोसा था। मेरे भैया बेईमान नहीं थे, ना ही चोर थे। भैया घर में खाने पीने की इतनी बढ़िया बढ़िया चीज़ें लेकर आते थे कि मैं भैया से कहती थी कि भैया आजकल आपका काम कुछ अच्छा ही चल रहा है। भैया मेरी इस बात पर खूब खुश हो जाते थे और कहते थे कि हाँ, मैं लोगों के कपड़े सीता हूँ तो इन्हें मेरे हाथ के सिले हुए कपड़े बहुत पसंद आते हैं। लेकिन मैं ज़्यादातर लेडीज़ कपड़े सीता हूँ क्योंकि लेडीज़ कपड़ों में ज़्यादा डिज़ाइनिंग का काम होता है। इस वजह से मुझे इनके कपड़ों के पैसे भी ज़्यादा मिल जाते हैं। जेंट्स के तो नॉर्मल और सिंपल तरीके से सिलते हैं, इनसे भी बस मामूली से पैसे आ जाते हैं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मेरा काम बहुत अच्छा चल रहा है। हम दोनों बहन भाई अभी बातचीत ही कर रहे थे कि हम दोनों के बीच अम्मी आ गई, कहने लगी कि तुम यही काम कर रहे हो ना, कुछ गलत तो नहीं कर रहे। भैया ने कहा मैं क्या गलत काम करूँगा अम्मी, आपको क्या अभी भी मुझ पर शक हो रहा है? अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप मार्केट में आकर मेरी दुकान पर कस्टमर को देख लेना और देखना कि मेरे पास बहुत सारे कपड़े सीने के लिए आए हुए थे। अम्मी भैया की बात सुनकर खामोश हो जाती थी। मोहल्ले के भी काफ़ी सारे लोग मेरे भैया की दुकान पर कपड़े सिलवाने के लिए जाते थे। जो लोग पहले मोहल्ले के टेलर को कपड़े दिया करते थे, अब वो मेरे भैया के पास जाने लगे थे। अम्मी को लगता था कि भैया कोई गलत काम करते हैं, इतना ज़्यादा पैसा आना वो भी किसी ऐसे इंसान के पास जिसने कभी मेहनत ना की हो और अब वो सिर्फ सिलाई करके ही इतने पैसे कमा रहा था। तो अजीब तो लगता ही था, लेकिन मेरे भैया का कहना था कि मैं ईमानदारी से पैसे कमा रहा हूँ। और फिर कुछ लोग मेरे पापा की वजह से भी मेरे भैया को कपड़े सिलाई के लिए दिया करते थे, क्योंकि मेरे पापा भी इसी दुकान में बैठकर सिलाई करते थे और वो काफ़ी पुराने टेलर थे। अल्लाह का शुक्र था कि जो दुकान मेरे पापा के मरने के बाद दुकान मालिक ने खाली करवा ली थी, वो भी अभी तक किसी और को किराए पर नहीं दी गई थी। ये दुकान शायद भैया के काम के लिए ही उनके नसीब में लिखी हुई थी, जो इनको वक्त पर भी मिल गई थी। एक दिन मुझे अपने भैया की दुकान देखने की ख्वाहिश जागने लगी थी, इसीलिए मैं अपनी अम्मी को बताकर अपनी एक फ्रेंड के साथ भैया की दुकान पर चली गई थी। उनकी दुकान बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी और बहुत ही अच्छी जगह पर थी। उन्होंने कई मशीनें भी लगा रखी थी और वो वहीं पर बैठकर औरतों मर्दों के कपड़े सिया करते थे। लोग मेरे भैया से बहुत इज्जत से पेश आ रहे थे और सर पर हाथ रख के जाते थे। मुझे ये सब देखकर बड़ी खुशी हुई थी और हैरानी भी हुई थी। खुशी इस बात की हुई थी कि लोग मेरे भैया की इज्जत कर रहे हैं, लेकिन हैरानी इस बात की हुई थी कि वही लोग जो पहले मेरे भैया को काम चोर कहा करते थे और इन्हें किसी तरह भी कोई काम नहीं देने के लिए राजी होते थे, वही लोग अब मेरे भैया की इतनी इज्जत कर रहे थे। और तो और इनकी दुकान पर अपने घर वालों के भी कपड़े सिलने के लिए लेकर आ रहे थे। हमारे मोहल्ले के लोग भी भैया की तारीफ करते थे कि इनका बड़ा बेटा असद कितना मेहनती है, जो अपने घर को कितनी मेहनत से चला रहा है। अपने पापा की दुकान को इसने कितने अच्छे तरीके से संभाला हुआ है। घर के हालात तो ठीक हो गए थे। एक दिन तो हमारे घर पर रिपोर्टर आए थे जिन्होंने मेरे भैया का इंटरव्यू लेना था। उन्होंने कहा था कि हम आपका इंटरव्यू अपने चैनल पर चलाना चाहते हैं, क्योंकि मेरे भैया की बुटीक का नाम दूर दूर तक मशहूर हो रहा था। लेकिन भैया ने इंटरव्यू देने से इनकार कर दिया। फिर ज़्यादा जिद करने पर उन्होंने अपना इंटरव्यू दे दिया। मेरे भैया के ऊपर छोटी सी रिपोर्ट बन गई थी जो एक लोकल चैनल पर ही चली थी, लेकिन मोहल्ले वाले तो सब भैया की खूब तारीफें कर रहे थे और मेरे भैया हमारे मोहल्ले में खूब मशहूर हो गए थे। इस तरह इनका काम भी बढ़ गया था और इनकी मेहनत को भी सराहाया जा रहा था। इनको बहुत ही अच्छा समझ रहे थे, लेकिन इस बात पर मेरे छोटे भैया को बहुत गुस्सा आ रहा था। उनको ये सब कुछ बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था, क्योंकि पहले तो हमारा घर अली और अहमद भैया की कमाई से चल रहा था। असद भैया ने तो अभी पिछले महीने ही दुकान पर काम करना शुरू किया था और एक महीने के अंदर ही उन्होंने अपने घर में 4 चांद लगा दिए थे। अब तो मेरे भैया के लिए रिश्ते आने भी शुरू हो गए थे, लेकिन अब हमारे घर के हालात बेहतर होने की वजह से अम्मा मामूली से खानदान की बहू लाना चाहती थी। वो भैया के लिए अमीर खानदान की लड़की और खूबसूरत लड़की की तलाश कर रही थी। माँ का कहना था कि हम लोग असद की शादी खूब धूमधाम से करेंगे। वैसे तो मैं यही चाहती थी कि मेरे भैया की शादी खूब धूमधाम से हो और मेरी भाभी खुश रहे, क्योंकि मेरी अम्मा का कहना था कि मेरे इतने मेहनती बेटे का रिश्ता अब तो आसानी से आ जाएगा। लोगों से अपने बेटे की तारीफ सुनकर, अपने बेटे की इतनी कामयाबी देखकर मेरी माँ का सारा गुस्सा ख़त्म हो गया था। वो भैया से बहुत प्यार करने लगी थी और उनको उन पर पूरी तरह से यकीन हो गया था। मेरी माँ ने कहा था कि वो भैया की शादी होते ही फ़ौरन मेरी शादी भी कर देंगे और अहमद और अली भैया की शादी सबसे आखिर में करेंगे, क्योंकि वो भैया से भी कहती थी कि तुम अपने असद भैया की तरह कोई ऐसा काम सेट कर लो जिससे तुम्हारा नाम हो और पैसा भी खूब कमा सको। मेरे असद भैया के लिए कई रिश्ते आ रहे थे। आखिरकार मेरी माँ को असद भैया के लिए एक लड़की पसंद भी आ गई। वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत, पढ़ी लिखी थी और अमीर फैमिली से भी थी। हम लोग भी अमीरों के लिए जैसे ही कपड़े पहनते थे, अच्छा खाते पीते थे। एक दिन तो भैया हम लोगों को बड़े से होटल में खाना खिलाने के लिए भी ले गए। जब मेरे भैया को लड़की वाले देखने के लिए आए तो उन्होंने बहुत ही अच्छा सा खाना नाश्ता ला कर रखा था। लड़की वाले मेरे भैया की बहुत तारीफ कर रहे थे। भैया का रिश्ता फाइनल हो गया था और 4 महीने बाद उनकी ही शादी की डेट भी फिक्स हो गई थी। तो मैं अपने भैया की शादी के लिए खूब धूमधाम से तैयारी कर रही थी।
میں اپنے بھیا سے جس چیز کی ضد کرتی وہ مجھے اس چیز کو لا کر دے دیتے تھے، لیکن اب ایسا لگتا تھا جیسے زندگی میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ سچ میں پیسہ ہماری ہر خواہش کو پورا کر سکتا ہے، پیسے ہی کی وجہ سے زندگی حسین ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے پیسے نہ ہو تو زندگی بے رونق ہے۔ لوگ سچ کہتے ہیں کہ پیسے میں بہت زیادہ طاقت ہے۔ ایک پیسہ ہی ایسی چیز ہے جس کے پاس ہوتا ہے، جس کے پاس سب کچھ ہوتا ہے، یہاں تک کہ اس کے پاس تو رشتے بھی ہوتے ہیں، ہر طرح کا رشتہ جو پیسے والے انسان کے پاس ہوتا ہے۔ جس کے پاس پیسہ نہیں ہوتا اس بیچارے کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آج کے زمانے میں جس کے پاس پیسہ نہیں ہوتا لوگ اسی قدر نہیں کرتے۔ رات کے 2 بج رہے تھے، ایک دن اچانک مجھے پیاس لگی تو میں اپنے کمرے سے باہر آ گئی پانی لینے کے لیے، لیکن تبھی اچانک میں نے اپنے بھیا کو دیکھا تو وہ کچھ حساب کتاب کر رہے تھے۔ وہ شاید اپنی دکان کا بل بنا رہے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ میں جاگ رہی ہوں تو انہوں نے مجھے اپنے کمرے میں بلا لیا تھا۔ انہوں نے مجھ سے اپنے پورے مہینے کا حساب کروایا تھا۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی تھی کہ میرے بھیا نے صرف لوگوں کے کپڑے سلنے میں ہی پورے 70,000 روپے ایک مہینے کا حساب نکال لیا تھا، جبکہ میرے پاپا جب کپڑے سلائی کرتے تھے تو صرف مہینے میں 10,000 یا 12,000 ہی کما سکتے تھے۔ بھیا نے تو کچھ زیادہ ہی ترقی کر لی تھی۔ مجھے اس طرح سے حیرانی بھی دیکھ کر بھیا نے کہا کہ تم حساب پر دھیان لگاؤ، زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں بھیا کی بات پر فوراً حساب کرنے میں دوبارہ لگ گئی کہ کہیں مجھ سے غلط حساب نہیں جڑ گیا، لیکن مجھ سے کوئی غلط حساب نہیں جڑا تھا۔ میرا حساب بالکل صحیح تھا۔ بھیا نے اس مہینے میں 70,000 روپے کما لیے تھے۔ اب تو ہر مہینے بھیا کا حساب اتنا ہی نکلنے لگا تھا۔ بھیا نے اپنی بیوی کے لیے خوب سارے گہنے بھی بنوائے تھے اور اپنے گہنوں کے ساتھ ساتھ میری شادی کا بندوبست بھی کر لیا تھا۔ میرے لیے بھی گہنے خرید لیے تھے جو کہ مجھے بہت زیادہ خوبصورت لگے تھے۔ میں کنفیوز تھی کہ لوگ میرے بھیا کے کتنے کپڑے سلواتے ہیں جو ان کے پاس اتنے زیادہ نوٹ چھپ رہے ہیں۔ ایک دن میری دوست ہمارے گھر آئی تھی۔ وہ کبھی کبھی مجھ سے بات چیت کرنے کے لیے ہمارے گھر پر آ جاتی تھی۔ میں نے اس پر غور کیا تو اس کے کپڑوں پر میرے بھیا کے بوتیک کا لیبل لگا ہوا تھا۔ جب کوئی ٹیلر کپڑے سیتا تو کپڑوں کی بیک سائڈ پر اپنے بوتیک کا لیبل لگا دیتا تھا تاکہ اس کے بوتیک کا ایڈ ہو سکے۔ میں نے اپنی فرینڈ سے کہا کہ تم نے کپڑے میرے بھیا سے سلوائے ہیں؟ اس نے کہا ہاں، دیکھو تو کتنے اچھے کپڑے سیتے ہیں تمہارے بھیا۔ تبھی تو انہوں نے مجھ سے ایک سوٹ کے 10,000 روپے لیے ہیں۔ میری دوست کی بات سن کر میں اور میری ماں حیران رہ گئے۔ اس ٹائم میری ماں ہم دونوں کے لیے چائے بنا کر لائی تھی۔ وہ ابھی بھی ہماری بات سن رہی تھی۔ ہم نے کہا کہ 10,000 روپے سلائی کے دیے ہیں؟ وہ کہنے لگی کیوں نہیں پتا کہ تمہارے بھیا 10,000 روپے ایک سوٹ کی سلائی لیتے ہیں؟ میں نے تو اسے انکار کرتے ہوئے سر ہلا دیا۔ حالانکہ میری ماں ابھی تک چونک ہی رہی تھی۔ میری فرینڈ کے چہرے سے ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ سب کچھ اس کے منہ سے نکل گیا اور وہ کچھ بتانا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے کہا کہ ہاں 10,000 روپے ہی دیے ہیں۔ آج کل 10,000 روپے میں آتا ہی کیا ہے؟ میں نے اپنے دل میں سوچا کہ یہ پاگل تو نہیں ہو گئی کہ کہہ رہی ہے کہ 10,000 روپے میں کیا آتا ہے، جبکہ 10,000 روپے میں تو ہم جیسے غریب لوگوں کے لیے بہت بڑی رقم ہے۔ میں نے دل میں سوچا مہنگائی اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے، لیکن مہنگائی بڑھنے کی وجہ سے رقم کی اہمیت بھی تو بڑھتی جا رہی ہے، اور یہ پاگل لڑکی 10,000 روپے میں کپڑے سلوا کر آئی ہے۔ بھلے ہی وہ میرے بھیا سے کپڑے سلوا رہی تھی، لیکن بھیا کچھ زیادہ ہی پیسے لے رہے تھے۔ بھیا کو اپنے کسٹمر سے اتنے زیادہ پیسے نہیں لینے چاہیے۔ اب وہ زیادہ اچھی سلائی کرنے لگے ہیں تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ لوگوں کا فائدہ اٹھائیں۔ مجھے اور میری ماں کو یہ بات بہت عجیب لگی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ چھوڑو نا، تم کیا یہ باتیں لے کر بیٹھ گئی ہو؟ تمہارے بھیا سچ میں بہت اچھے ٹیلر ہیں۔ مجھے ان کے ہاتھ کے کپڑے بہت پسند آئے، یہاں تک کہ میرے گھر پر باقی لوگوں کو بھی ان کے ہاتھ کے کپڑے بہت پسند آئے۔ میری ماں نے تو خوشی خوشی بھیا کو کپڑوں کی سلائی کے پیسے دے دیے تھے۔ میری ماں نے اس سے کہا تھا کہ کیا باقی کے لوگ بھی ایسے اس طرح سے خوش ہو کر پیسے دے جاتے ہیں، تو اس بات پر خاموش ہو گئی تھی، اور اس نے کہا تھا کہ شاید مجھے پتہ نہیں۔ دراصل میری دوست ہمارے گھر مجھ سے ملنے کے لیے آئی تھی کیونکہ وہ 2 ہفتے بعد اس کی منگنی تھی۔ میری دوست بہت زیادہ سامنے تھی، اس کا رشتہ نہیں ہو پا رہا تھا، لیکن اب اچانک اس کا رشتہ آ گیا، اس لیے وہ بہت زیادہ خوش تھی۔ اس کے جانے کے بعد ماں نے مجھ سے کہا کہ اسد ایسا بھی کیا کرتا ہے کہ لوگ اسے خوش ہو کر 10,000 روپے دے کر جا رہے ہیں۔ میں نے اپنی ماں سے کہا کہ آپ کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، لوگ اپنی مرضی سے ہی تو دے رہے ہیں، وہی خود تو کسی سے زبردستی پیسے نہیں لیتے۔ میں نے ماں کے دل سے شک ختم کرنے کی کوشش کی تھی، حالانکہ میرا دماغ بھی اس شک میں پڑا ہوا تھا۔ یہ معاملہ بہت زیادہ الجھ گیا تھا۔ ادھر میرے بڑے بھائی کی شادی میں 3 ہفتے رہ گئے تھے۔ میرے بھیا پورے محلے میں مشہور ہو گئے تھے، سب ان کو عزت کی نظر سے دیکھتے تھے۔ مجھے تو کچھ گڑبڑ لگ رہی تھی۔ آخر بھیا کی شادی کا دن بھی آ گیا تھا۔ بھیا نے شادی پر اپنی بیوی کو الگ سے سونے کا ہار دیا۔ وہ اتنا زیادہ مہنگا تھا کہ ماں کو بھی اس کی امید نہیں تھی کہ وہ اپنی بیوی کو اتنا بھی زیادہ مہنگا ہار چڑھا سکتے ہیں۔ شادی خوب دھوم دھام سے ہوئی تھی، ہم سب لوگ بہت زیادہ خوش تھے۔ بھابھی گھر آ چکی تھی۔ دن اسی طرح سے گزر رہے تھے۔ میرے بھیا خوب پیسہ کما رہے تھے۔ اب تو جس دکان پر وہ کرائے پر کام کر رہے تھے، انہوں نے اس دکان
وہ دکان کے مالک سے خرید لیا تھا. وہ دکان کے اندر اے سی لگوا لیا تھا کیونکہ گرمی بہت زیادہ پڑ گئی تھی اور ان سے گرمی میں کام نہیں ہوتا تھا. ہمارے گھر میں تو انہوں نے شروع سے ہی اے سی لگوا دیا تھا. ایک اور لڑکی نے مجھے بتایا تھا کہ اس نے بھی اپنے لیے میرے بھیا سے کپڑے سلوائے ہیں اور اس نے میرے بھیا کو 10,000 روپے دیے ہیں. پھر اس کے کچھ دنوں بعد اس کا بھی رشتہ ہو گیا تھا. یہ بات بڑی عجیب سی تھی, مجھے کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ لگ رہی تھی. 10,000 روپے سلائی بھلا کون لیتا ہے؟ اچھے سے اچھا ٹیلر بھی 2 یا 2 سے زیادہ ہزار ہی لیتا ہے. اب جو بھی کلاس فیملی نے میرے بھیا کپڑے سیتے, میرے بھیا تو صرف مڈل کلاس فیملی کے لوگوں کے ہی کپڑے سلائی کرتے تھے اور یہی مڈل کلاس لوگ میرے بھیا کو 10,000 روپے دے کر جا رہے تھے. یہ تو بالکل ایک مذاق تھا اور بہت عجیب سی بات ہے. ہوتے خوشی خوشی ان کو اتنے زیادہ پیسے دے رہی تھی, جبکہ ہوتے تو بہت زیادہ مول بھاؤ کرنے والی ہوتی ہیں. بھیا کی شادی کو 2 دن ہو گئے تھے. بھابھی بھی 1 ہفتے کے اندر اپنے میکے گئی ہوئی تھی. بھیا ادھر اپنے کام میں مصروف تھے کیونکہ عید کا سیزن چل رہا تھا اور عید پر تو لوگ سب سے زیادہ کپڑے بنواتے ہیں. میرے بھیا دن بدن دن رات سلائی کر رہے تھے, یہاں تک کہ انہوں نے اب کی بات اپنے پاس ایک لڑکا بھی رکھ لیتا مدد کرنے کے لیے کیونکہ انہیں اکیلے کام کرنے میں مشکل ہو رہی تھی. ہمارے گھر پہ عید منانے کے لیے تایا کی بیٹی آئی ہوئی تھی. میرے تایا کی بیٹی بہت ہی کنجوس تھی. میں نے سوچا کہ میں اسے کہتی ہوں کہ اپنے عید کے کپڑے میرے بھیا سے سلوا لے, لیکن میں نے اس کو بتا دیا تھا کہ میرے بھیا بہت زیادہ پیسے لیتے ہیں. اس نے مجھے کہا کہ پاگل ہو گئی ہو, 10,000 روپے کپڑے کی سلائی کون لیتا ہے؟ میں تو تمہارے بھیا کو صرف 400 روپے ہی دے کر آؤں گی. میں نے کہا ٹھیک ہے, تم ان سے 400 روپے میں کپڑے طے کر لینا تبھی میں تمہیں مانوں گی. وہ بھیا کی دکان پر ان کو کپڑے دینے کے لیے چلی گئی, لیکن جب 4 دن بعد وہ اپنے کپڑے لے کر واپس آئی تو اس کا منہ لٹکا ہوا تھا. میں نے اسے کہا کہ کیا ہوا, تم بھیا کو کتنے پیسے دے کر ہے؟ وہ کہنے لگی 10,000 روپے. میں اسے دیکھ کر ہنسنے لگی کہ میں نے اس سے کہا کہ تم تو بھیا کو 400 روپے دینے والی تھی, بڑے کانفیڈنس سے گئی تھی. تم نے مجھ سے کیا وعدہ کیا تھا؟ 10,000 روپے ہی دے کر آ گئے. تمہاری بات میں تو بالکل بھی دم نہیں نکلا. میری بات سن کر وہ کہنے لگی کہ مجھے اسد بھیا کے ہاتھ کے کپڑے بہت زیادہ پسند آئے ہیں. میں نے ماں سے کال پر بات کر کے انہیں سب کچھ بتا دیا تھا, تو ماں نے اسد بھیا کو 10,000 روپے بھجوا دیے. میں ان کی بات سن کر چونک گئی تھی. اب تو مجھے پکا شک ہو گیا تھا کہ بھیا پر, حالانکہ اس کے کپڑے تو صرف نارمل سے ہی سلے ہوتے تھے, اس میں تو کوئی ڈیزائن نہیں ہوتا. اس لیے میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں خود ہی بھیا کی دکان پر جا کر دیکھوں گی کہ آخر کسٹمر سے اتنے سارے پیسے کیوں لے رہی ہیں. ایک دن میں نے برقع پہنے اپنے چہرے کو کسی اچھے سے ڈھانپ کر بھیا کی دکان پر چلے گئے تاکہ بھیا مجھے پہچان نہ سکے. وہاں جا کر میں نے انہیں کہا کہ مجھے کپڑے سلوانے, تو انہوں نے اپنے ساتھ والے لڑکے کو اشارہ کیا. اس نے مجھے اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہا. میں کنفیوز ہو گئی, آخر وہ مجھے کہاں لے کر جا رہا تھا. میں خاموشی سے چلتی رہی, لیکن یہ دیکھ کر میرے پیر تلے سے زمین نکل کے دکان کے اندر تو ایک چھوٹی سی دکان اور بنی ہوئی ہے جہاں پر کمپیوٹر پڑا ہوا تھا. میں وہاں پر بیٹھ گئی تھی اور وہاں جانے کے بعد میں نے دیکھا کہ بھائی کے ساتھ جو لڑکا تھا وہ مجھے کچھ لڑکیوں کے فوٹوز دکھا رہا تھا. اس نے کہا کہ آپ بتائیے آپ کو کس کے لیے رشتہ دیکھنا ہے؟ اس کی یہ بات سن کر میں حیران رہ گئی. یہاں پر لوگوں کے کپڑے سل رہے تھے یا پھر رشتے طے ہو رہے تھے؟ میری تو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا. تھوڑی دیر بعد بھیا بھی وہاں پر آ گیا. اپنے ساتھ والے لڑکے سے کہنے لگے کہ کیا ہوا بہن جی کو کون سا رشتہ پسند آیا؟ میں نے اشارے سے کمپیوٹر اسکرین پر چل رہے فوٹوز میں سے ایک فوٹو پر انگلی رکھ دی تو میرے بھیا نے مجھے پرچی پر ایک نمبر لکھ کر دیا اور کہا کہ 10,000 روپے ہو گئے ہیں. میری کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھے اس راہ سے پردہ بھی ہٹانا تھا. یہ سب کچھ تب بھی ممکن ہو سکتا تھا جب مجھے بھیا کے بارے میں بتانے میں اپنے چہرے سے پلو ہٹا لیا تھا. بھیا نے مجھے دیکھا تو ان کے ہوش اڑ گئے, ان کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑ گیا تھا. بھیا نے چونکتے ہوئے کہا کہ شازیہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں نے کہا بھیا آپ یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ یہاں کپڑوں کی سلائی کی آڑ میں یہ کیا کام ہو رہا ہے؟ میرے بھیا شرمندہ ہو گئے, انہوں نے اپنی نظر جھکا لی تھی. میں تم سے جھوٹ نہیں بولوں گا کیونکہ تم میری بہن اور میں اپنی بہن کو اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ میں سمجھ گیا ہوں کہ تم بیس بدل کر میری دکان پر آئی ہو. میں تمہاری آواز سے ہی پہچان گیا تھا, ورنہ ہر کسٹمر کو اپنے آفس میں نہیں لے کر جاتے. یہ ہمارا خفیہ آفس ہے. مجھے پتہ ہے کہ تم کافی دنوں سے مجھ پر شک کر رہی ہو کیونکہ میں ایسے دن سمجھ گیا تھا جس دن تم نے اپنی دکان کا حساب کتاب کروایا تھا. تم جس حیرانی سے پیسوں کو دیکھ رہی تھی میں سمجھ گیا تھا تمہیں مجھ پر شک ہو گیا. تم زیادہ چلاک ہو, تم سکون سے نہیں بیٹھو گی, نہ ہی میں سچائی جان کر ہی رہو گی, اس لیے میں تمہیں اپنی سچائی بتا رہا ہوں. بھیا کی باتیں سن کر میں ہنسنے لگی, لیکن میں نے انہیں کہا کہ آپ کی ایسی کون سی سچائی ہے؟ انہوں نے کہا کہ بہن میں کچھ غلط کام نہیں کر رہا. گھر کے حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے تو مجھے کوئی کام نہیں مل رہا تھا, اس لیے میں نے آسان طریقہ نکال لیا. میں کسی بھی غلط طریقے سے پیسے نہیں کماتا بلکہ ان لڑکیوں کے رشتے کرواتا ہوں جو ساملی ہوں, اپاہج ہو, یا پھر جن کے اندر کوئی کمی ہو, یا پھر وہ جو طلاق شدہ ہے یا بیوہ ہے. میں نے اپنی دکان کے اندر یہ خفیہ دکان بنائی ہوئی اور یہاں کمپیوٹر رکھنے کے بعد اس پر میں نے ایک ازواجی ویب سائٹ بنائی تاکہ ایسی لڑکیوں کے رشتے ہو سکے جن کے رشتے طے نہیں ہو رہے, جو اپنے ہی خاندان سے چھپ کر رہ رہی ہیں. ان لڑکیوں سے ان کی کمی کی وجہ سے کوئی شادی نہیں کرتا, لیکن ایسی لڑکیاں ہوتی ہیں جو کچھ ایسے لڑکے بھی ہوتے ہیں جن کے اندر کوئی نہ کوئی کمی ہوتی ہے. میں نے انہی لوگوں کو ایک ساتھ ملوا دی. میری وجہ سے کافی
سارے لوگوں کی شادیاں بھی ہو چکی تھی. میں لڑکیوں کے ماں باپ کو لڑکی سلیکٹ کروا دیتا ہوں, انہیں پھر رشتہ پسند آتا ہے اس پر نمبر پر پرچی پر لکھ کر دے دیتا ہوں, پھر وہ لوگ آپس میں رابطہ کر لیتے, تو رشتہ پسند آتا ہے تو شادی کر لیتے ہیں, نہیں پسند آتا تو دوبارہ سے میرے پاس آ جاتے ہیں. کپڑے سلائی کرنے میں بھی مجھے کوئی زیادہ منافع نہیں ہو رہا تھا, اس لیے میں نے کام شروع کر دیا تھا, جس وجہ سے میرے پاس زیادہ پیسہ لگے اور لوگ میری عزت کرنے لگے. اپنے بھیا کی پوری بات سننے کے بعد مجھے بڑی حیرانی ہوئی تھی اور شرمندگی بھی محسوس ہو رہی تھی کہ میں نے اپنے بھیا پر شک کیا تھا. مجھے اپنے بھیا کے اس کام سے بہت زیادہ فخر محسوس ہوا تھا. میرے بھیا تو بہت زیادہ اچھا کام کر رہے تھے. مجھے خوشی ہوئی تھی کہ میرے بھیا کسی غلط طریقے سے پیسہ نہیں کما رہے تھے, انہوں نے اپنے دماغ کا استعمال کیا تھا اور ایمانداری سے پیسے کما رہے تھے. میں بھیا کے اس کام سے بہت زیادہ خوش تھی, اس لیے میں نے ان کو ساتھ دینے کا ارادہ کر لیا تھا. میں نے بھیا کے ساتھ مل کر ان کے کام میں ان کو بڑھا دیا تھا اور بوتیک ختم کر دیا تھا, کیونکہ بوتیک سے زیادہ پیسے اس کام میں آ رہے تھے. نہ جانے کتنی ایسی لڑکیوں کے گھر بس گئے تھے جو بیچاری ابھی تک کواری بیٹھی ہوتی. بھیا کو اس کام سے چھپانے کے اس سلائی کا بہانہ کرنا پڑا تھا, لیکن اب ہم لوگوں نے اپنے بوتیک کو بند کر کے ازواجی دکان کھول لی تھی. میرے بھیا صرف انہیں لوگوں کے رشتے کرواتے تھے یہ لڑکیوں یا لڑکوں میں کوئی نہ کوئی کمی ہوتی تھی, ان کے نہیں تو جو بالکل پرفیکٹ ہوتے تھے, کیونکہ ایسے لوگوں کو تو رشتے گھر بیٹھے ہی مل جاتے ہیں. یہ سب صرف ان لوگوں کے لیے ہیں جو بہت زیادہ مجبور ہوتے ہیں. میرے بھیا کا کام بہت اچھا چل رہا ہے. میری ماں جب بھیا کے اس کام کے بارے میں پتہ چلا تو وہ بہت زیادہ خوشی ہوئی, اپنے بیٹے پر فخر محسوس کرنے لگی. ہماری پوری فیملی بہت خوشی رہ رہی تھی اور بھیا کی وجہ سے پورے محلے میں ہماری عزت برقرار تھی. دوستوں, امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری کہانی پسند آئی ہوگی. کہانی پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.